बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे मुल्क में बल्कि ओवरऑल दुनिया में, हमारे सोसाइटी में, हमारे मुआशरे में, ख़ास तौर पर हमारे घरानों के अंदर तलाक़ की जो शरह है वो बहुत बढ़ती जा रही है। हालांकि अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है कि लोगों के दरमियान जुदाई पैदा करना, लोगों के दरमियान नफ़रत पैदा करना और तलाक़, किसी मियाँ बीवी को तलाक दिलवाना शैतान का पसंदीदा फ़ेल है। लेकिन हमारे लिए ये अलमिया है कि ख़ास तौर पर हमारे मुआशरे के अंदर इसकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। अब एज ए साइकोलॉजिस्ट मैं इस पर थोड़ा सा डिस्कस करता हूँ कि हम मियाँ बीवी एक घर में रहते हुए किस तरह एक दूसरे को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, किस तरह हम अपनी अज़वाजी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकते हैं। तो देखें, सब फरमाते हैं, सब कहते हैं, सबको पता भी है कि मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए होते हैं। तो दोनों को एक दूसरे का साथ भी देना चाहिए, दोनों को एक दूसरे को अंडरस्टैंड भी करना चाहिए, दोनों को एक दूसरे को समझना भी चाहिए। अगर दोनों एक दूसरे का एहतराम करेंगे, एक दूसरे की बात समझेंगे और दोनों के अंदर एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करने की सलाहियत होगी, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये तादाद बढ़े, बल्कि हज़ारों जो घराने हैं वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आबाद हो जाएंगे। अब मैं एज ए साइकोलॉजिस्ट कुछ पॉइंट पे हम डिस्कस करते हैं कि किस तरह हम अपनी अज़वाजी ज़िंदगी को, जो शादीशुदा घराने हैं, किस तरह हम उनको आबाद रख सकते हैं। अब एक ही घर में रहते हुए मियाँ बीवी के दरमियान थोड़ी सी नोक झोंक या उलझन होती रहती है। अब कुछ फ़राइज़ बीवी के होते हैं तो कुछ हकूक़ भी होते हैं, कुछ खामद के फ़राइज़ होते हैं तो खामद के हकूक़ भी होते हैं। तो सबसे पहले हम खामद के जो फ़राइज़ हैं उनके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए, खामद जब भी अपने घर के अंदर जाए तो अपनी बीवी के सामने मलिक साहब नहीं बनना चाहिए, चौधरी साहब नहीं होना चाहिए, खान साहब नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको बीवी के सामने मर्द भी नहीं बनना चाहिए। घर के अंदर बीवी के सामने उसको ये रियलाइज़ कराने की ज़रूरत नहीं है कि मैं मर्द हूँ। अगर आप मर्द हैं तो बीवी ने आपसे शादी की है, आपकी मर्दानगी की वजह से ही शादी की है, वो आपको मर्द ही समझती है। उसको मर्द बनकर ना दिखाएं तो आपकी ज़िंदगी खुशहाल गुजरेगी। दूसरे नंबर पे, कभी भी अपनी बीवी के साथ सख्त रवैया अख्तियार न करें। अगर आपने कोई भी काम है, कुछ भी कहा है करने के लिए, तो उसके साथ गुस्से में बात ना करें, सख्ती ना करें, बल्कि रिक्वेस्ट करें, प्यार से कहें, आराम से समझाएं। वो गुस्से में अगर आप कहेंगे, धमकी दे के कहेंगे, तो वो आपका काम तो कर देगी, लेकिन जिस तरह उसको करना चाहिए था वो वैसे नहीं करेगी, उस रवैये से नहीं करेगी। अगर आप उसे प्यार से कहेंगे, इखलाक से कहेंगे, रिक्वेस्ट करके कहेंगे, तो यकीन जाने वो बहुत दिलजमी से और प्यार से ही करेगी। और नंबर 3, जब भी आप घर के अंदर जाएं तो अपनी बीवी के साथ रिस्पेक्ट से पेश आएं, बीवी के साथ इज़्ज़त से पेश आएं और बीवी को ये समझे कि वो आपके बच्चों की जन्नत है। जब आपको इस बात का एहसास हो गया कि मेरी बीवी मेरे बेटों की जन्नत है, तो फिर यकीन जाने आप उसके साथ कभी भी गलत रवैया इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप उसके साथ इज़्ज़त से पेश आएं। याद रखना, औरत बीवी हो या कोई भी हो, इज़्ज़त की भूखी होती है। आप बेटी हो, माँ हो, बहन हो, बीवी हो, आप सबको इज़्ज़त दें। और ख़ास तौर पर मैं बीवी के हवाले से बात करूं तो बीवी की आप इज़्ज़त भी करें, बीवी के साथ प्यार भी करें और ख़ास तौर पर बीवी की तारीफ़ करें। बीवी आपकी तारीफ़ की बहुत मोहताज होती है, भूखी होती है तारीफ़ की, इज़्ज़त की भी भूखी होती है, रवैये की भी भूखी होती है, आपके इखलाक की भी भूखी होती है। अच्छे रवैये से पेश आएँ, इखलाक से पेश आएँ, इज़्ज़त से पेश आएँ और ख़ास तौर पर अपनी बीवी की तारीफ़ करें। और नंबर 4, अगर हो सके तो वक्तन फ़वक्तन अपनी बीवी को तोहफ़ ज़रूर दिया करो। बेजा फरमाइश हो तो अलहदा बात है, वरना अपनी मर्ज़ी से, खुशी से अपनी बीवी को तोहफ़ दिया करो। आपकी बीवी बहुत खुश रहेगी और ये ज़िंदगी में याद रखना, आपके साथ बहुत अच्छे रवैये से पेश आएगी अगर आप उसके साथ
اخلاق سے پیش آئیں گے، اس کی تعریف کریں گے اور اس کے ساتھ خاص طور پر تحائف کا تبادلہ کریں گے، اور یہ سوچ کے کہ وہ آپ کے بچوں کی ماں بھی ہے اور بچوں کی جنت بھی ہے۔ اب دوسرے مرحلے میں یہ ضروری ہے بیوی کے لیے بھی کہ وہ اپنے خامند کے ساتھ بھی، خامند کے بھی کچھ حقوق ہیں وہ بھی پورے کریں، اور یہ بھی اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ اگر خدا کے بعد سجدہ جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خامند کو سجدہ کرے۔ خامند بیوی کے لیے مجازی خدا ہے، اس کے سر کا تاج ہے، تو بیوی کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے خامند کے ساتھ اسی رویے سے پیش آئے کہ وہ میرا، اور اس بات کو وہ سمجھے کہ یہ میرا مجازی خدا ہے، یہ میرے لیے قابل احترام ہے، اس کی بھی عزت کرے۔ جس دن بیوی نے اس بات کو سمجھ لیا کہ یہ میرا مجازی خدا ہے، میرے سر کا تاج ہے، تو زندگی سنور جائے گی۔ نمبر 2، جب بھی خامد دفتر سے آئے، کام کاج سے آئے، گھر میں جب بھی آئے، تو بیوی کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ دروازہ کھولے تو ہنستے ہوئے کھولے، پیار سے مسکراہٹ کے ساتھ اس کے سامنے پیش ہو، اور بڑے ادب لحاظ کے ساتھ اس کو اندر کمرے میں جا کے بٹھائے، اس کے لیے پانی کا بندوبست کرے، بہت پیار سے اسے سلام دعا کرے، کھانے پینے کا بندوبست کرے، کپڑے چینج کرنے ہیں اس کا بندوبست کرے، بہت اچھا رویہ اختیار کرے۔ جب بھی خامد باہر سے آئے تو اس کے سامنے چڑا ہوا منہ، اترا ہوا منہ، بے جا ڈھنگا سا لہجہ یہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے سامنے بہت عزت احترام سے بن سنور کے خوشی سے اور مسکراہٹ کے ساتھ اسے ویلکم کریں، تو خامد بہت خوش ہو جاتا ہے۔ اب بیوی کے لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے خامد کے ساتھ جو رویہ اختیار کر رہی ہے وہ بہت نرم ہو، وہ بھی پیار سے بات کرے، اور خاص طور پر بچوں کے سامنے خامد کے ساتھ اونچی آواز میں بھی بات نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ مسکرا کے ادب سے لحاظ سے اور پیار سے بات کرنی چاہیے۔ اور دوسری بات، خامد کے ساتھ بے جا فرمائش نہیں کرنی چاہیے۔ اگر آپ یہ سمجھتی ہیں بیوی کے لیے ضروری ہے کہ اس کا خامد کا کاروبار کیسا ہے، کس لحاظ سے وہ کما رہا ہے، اس حساب سے اپنی ڈیمانڈ کرنی چاہیے۔ بے جا فرمائش جو ہوتی ہیں یہ خامد کے لیے بعض اوقات بوجھ بن جاتی ہیں، کیونکہ وہ بیچارہ مجبور ہو کر تو دیتا ہے، لیکن پھر فرسٹریشن کا شکار ہو جاتا ہے، ٹینشن میں آ جاتا ہے، تو وہ آپ کی فرمائش تو پوری کر دیتا ہے لیکن اس کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے۔ اس لیے بے جا فرمائش سے بھی اجتناب کرنا چاہیے، اور خاص طور پر اپنے خامد کی جو فزیکل ضروریات ہیں، جو مینٹلی سیٹسفیکشن کی ضروریات ہیں، ان کا بھی خاص طور پر خیال کرنا چاہیے، ان کا بھی لحاظ کرنا چاہیے۔ وہ اس کے لیے ضروری ہے، اس کی صحت کے لیے بھی، فزیکلی صحت کے لیے بھی اور مینٹل صحت کے لیے بھی۔ جب بیوی اس کی فزیکلی اور مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھے گی تو میرا یقین ہے کہ خامد کبھی بھی باہر جو ہے آوارہ گردی نہیں کرے گا، باہر منہ نہیں مارے گا اور کسی دوسری طرف نہیں جائے گا، گناہ سے بھی بچ جائے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک تمام گھرانوں کو آباد رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے، ہنستا بستا رکھے، آمین۔